अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब की दुआएं कबूल फरमाए, हमारी दुआओं पे कुन कह दे, वो मौजज़ात कर दे जिन मौजज़ात के इंतजार में हम सब बैठे हुए हैं। आमीन सुम आमीन। आज की वीडियो इस सवाल का जवाब है कि अगर एक ही दुआ बार बार हमारे दिल में आ रही है, उसका ख्याल बार बार हमें आ रहा है, तो आखिर ये किस बात की निशानी है? अक्सर ऐसा होता है कि हमारा दिल किसी चीज की तलब में मुब्तला होकर बार बार अपने रब से उस चीज को हासिल करने की दुआ करता है। कई बार हमें मालूम होता है कि ये चीज ला हासिल है, लेकिन फिर भी हम उसकी दुआ करते चले जाते हैं और हम इस इंतजार में होते हैं कि कब अल्लाह ताला हमारे नसीब में कुन का कलम फेरेगा। लेकिन हम एक आम से इंसान आखिर ये बात कैसे जान सकते हैं कि जिस चीज का ख्याल हमें बार बार आ रहा है, जिस चीज का ख्याल हमें बार बार सता रहा है, वो हमारे नसीब में है भी या नहीं? आखिर अल्लाह की तरफ से हमें क्या इशारा मिल रहा है? लेकिन बहुत से आलम दीन का ये कहना है कि अगर बार बार आपको एक चीज का ख्याल सता रहा है और आप उस चीज को अल्लाह ताला से मांग रहे हैं, तो उसके मिलने की एक निशानी ये आपको जरूर नजर आएगी। और अल्लाह हमारी बार बार मांगी हुई दुआओं का जवाब इन तरीकों से दे रहा होता है। और अगर आप अपनी टूटी हुई उम्मीदों को लेकर इंतजार की तलाश में हैं, इस इंतजार में है कि कब अल्लाह ताला कुन कहेगा, और आपका दिल भी इंतजार कर करके थक चुका है, तो यहाँ पर मैं आपको एक हदीस सुनाती हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर तुम में से कोई शख्स दुआ करे तो कतियत के साथ इसरार करते हुए दुआ करे और ये ना कहे कि ए अल्लाह, अगर तू चाहे तो मुझे ये चीज दे दे, क्योंकि अल्लाह को मजबूर करने वाली कोई चीज नहीं है। एक और जगह हदीस से ये बात साबित है कि इंसान की दुआ उस वक्त तक कबूल होती रहती है जब तक वो जल्दी नहीं मचाता। तो पूछा गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जल्दी मचाने से क्या मुराद है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स ये कहने लगे कि मैंने बहुत ज्यादा दुआएं मांगी, लेकिन अल्लाह मेरी दुआ कबूल नहीं फरमाता। और अगर देखा जाए तो हम में से बहुत से लोग ये बात कहते हैं, और ऐसे लोग अक्सर ये कहकर थक हार जाते हैं और दुआ करना ही छोड़ देते हैं। लेकिन याद रखिए कि हम इंसानों की नजर बहुत महदूद है और हम अक्सर इस छोटी सी दुनिया को देखकर बड़ी गलत फहमियों में मुब्तला हो जाते हैं। हम ये समझने लगते हैं कि शायद हम अपने जोरे बाजू जैसे चाहें अपने मसाइल हल कर सकते हैं। लेकिन जब हमारी सारी कोशिशें उल्टी पड़ने लगती हैं और हमें इस बात का अंदाजा होता है कि अब हमें अल्लाह ताला की तलाश है, हमें अल्लाह ताला की जरूरत है, तब हम अल्लाह ताला की तरफ मुड़ते हैं। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि अगर अल्लाह ताला ने हमें ये इख्तियार दिया होता कि हम अपनी मनपसंद चीजों को जैसे चाहें हासिल कर सकते हैं या कर लेते, तो इस दुनिया का जो निजाम है वो दरम भरम हो जाता। और अक्सर हम चीजों के आगे इतने मजबूर हो जाते हैं कि हम ये भी भूल जाते हैं कि हमारी जिंदगी का सबसे बेस्ट प्लानर सिर्फ अल्लाह ताला है, और वो सबसे बेहतर जानता है कि हमें कौन सी चीज कब और कैसे अता करनी है। और बेशक वो सबसे बेहतरीन हिकमत अमली करने वाला है, उसे सबसे ज्यादा बेहतर पता है कि उसने किस प्लानिंग के थ्रू हमें उस चीज तक पहुंचाना है, कौन से असबाब पैदा करने हैं। क्योंकि अल्लाह जुल जौजल किसी भी तरह से हमारी चाहते पूरी करने से कासिर नहीं है। क्योंकि जो भी चीज हमारी जिंदगी के लिए हमारे हक में बेहतर होती है, वो रहमान उसकी तदबीरें भी खुद बनाता है। और अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमाता है कि अपने रब का फैसला सादर होने तक सब्र करो और मछली वाले यूनस की तरह ना हो जाओ कि जब उसने अपने रब को पुकारा तो वो गम से निढाल था। और याद रखें कि अगर आप चाहते हैं कि आप जो चीज बार बार मांग रहे हैं वो आपको हासिल हो जाए, तो इस बात पर अपना यकीन ले आइए, ईमान ले आइए कि अल्लाह का कुन तब आता है जब आप अल्लाह से उसकी मनपसंद चीज को हासिल करने के लिए उसको मनपसंद अंदाज में मनाते हैं। और ऐसी बहुत सी दुआएं हैं जो मैंने अपनी वीडियोस में बताई हैं कि किन कलिमात के जरिए आप अल्लाह ताला से दुआ कर सकते हैं। और अल्लाह को मनाने का एक सबसे बेस्ट अंदाज ये भी है कि जब आपके आगे हर रास्ते पर आपको अंधेरा नजर आ रहा है, लेकिन आपका दिल बहुत इत्मीनान के साथ उस अंधेरे रास्ते पर भी अल्लाह की रोशनी की उम्मीद रखना हो, और इस सिचुएशन में भी आपका दिल ना भटके और ना ही गलत गुमान रखे। याद रखिए कि मौजज़ों की एक किस्म यह है कि मौजज़ा वो यकीन है जो इंसान के अंदर होता है। आपके दिल में जितना गहरा यकीन होगा और सब्र करना कितना ही मुश्किल हो, तब ही वो अपने साथ हैरत अंगेज मौजज़े लाता है। वो खास निशानी जो बार बार हमारी मांगी हुई दुआओं की कबूलियत का सबब बनती है, और आप अपने मामलात को दिल से अपने रब के हवाले करते हैं, तो याद रखिए कि तमाम खतरात
چاہے جیسے بھی مرضی طوفان ہو، پریشانیاں ہوں، جیسی بھی آپ کی مرادیں ہوں، وہ پوری ہو کے رہتی ہیں۔ اور اللہ ایسے اسباب پیدا کرنے لگتا ہے کہ ہماری ظاہری آنکھیں دیکھتی رہ جاتی ہیں، کیونکہ اللہ نے قرآن میں یہ بات واضح کی ہے کہ میں پکارنے والے کی دعا کو ہرگز رد نہیں کرتا، اور جو لوگ بھی مجھ سے دعا کرتے ہیں میں ان کی باتوں کو سنتا بھی ہوں اور ان کی باتوں کا جواب بھی دیتا ہوں۔ اور اس بات کا ہمیں پکا یقین رکھنا ہوگا کہ ہماری جو بار بار مانگی ہوئی دعائیں ہیں وہ کبھی بھی قبولیت سے محروم نہیں ہوں گی۔ اور اگر ہم غور کریں تو اللہ ہماری دعاؤں کے جواب ان 3 طریقوں سے دیتا ہے۔ یا وہ آپ کی اسی من پسند چیز کو ہمارے نصیب کا حصہ بنا دیتا ہے جسے ہم اپنی دعاؤں میں اللہ سے بار بار مانگ رہے ہوتے ہیں، یا پھر وہ ہمیں اپنی طرف بلانے کا راستہ دکھانا چاہتا ہے، یعنی آپ کو خود سے قریب کرنا چاہتا ہے، یا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے لیے کوئی بہترین انتخاب کرنا چاہتا ہے اور ہمارا دل بدل کر وہ ہمیں وہ چیز عطا کر دیتا ہے جو کہ ہماری حقیقی خوشیوں کا، ہمارے حقیقی سکون کا باعث بنتی ہے۔ اور جب ہم ان چیزوں پر خوش رہنا سیکھ لیتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہوتی ہیں، جو حاصل ہوتی ہیں، تو یہ نشانی ہے کہ وہ رحمان تمہیں لا حاصل کی ان عطاؤں سے بھی نوازنے والا ہے جس کا خیال بار بار ہمارے دل میں آ رہا ہوتا ہے۔ کیونکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ ہمارے راستوں کو موڑتا ہے، ہماری دعاؤں کو نہیں موڑتا۔ وہ تمہیں اپنے طریقے سے تمہاری من پسند منزل تک لے جاتا ہے۔ اللہ نے سورہ انفال میں بھی یہ بات فرمائی ہے کہ اس وقت کو یاد کرو جب تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے اور پھر اللہ نے تمہاری دعا سن لی، کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ تمہارا رب تم پر اپنی رحمت کا دامن وسیع کرے گا اور اللہ تمہارے کاموں کے لیے سر و سامان بھی مہیا کرے گا، اور انشاءاللہ ایک دن ہمارے پاس وہ سب ہوگا جسے پانے کی امید میں ہم اتنی دعائیں کرتے ہیں اور سارا دن صبر کرتے ہیں۔ انشاءاللہ، آپ سب بھی انشاءاللہ ضرور کہیے۔ لیکن اسی کے برعکس وہ لوگ جو اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں رہتے، تو یہ بات یاد رکھیے کہ یہ ایک قسم کی بیماری ہے جو ہمارے تمام اعمال کھا جاتی ہے۔ اپنی تقدیر کو برا کہنا، اپنی قسمت کو برا کہنا، تو ایسا انسان ہمیشہ مایوس رہتا ہے اور یہ بندے کو غفلت کے اندھیروں میں بھٹکتا ہوا چھوڑ دیتی ہے، کیونکہ ایسا انسان یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر غالب ہے، ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور یہ بیماری آہستہ آہستہ انسان کو ناشکرا بنا دیتی ہے، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہو سکتا ہے کہ جو چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے وہ ہمیں بری لگ رہی ہو، لیکن اسی میں ہمارے لیے خیر ہو۔ لیکن کوئی چیز ہمیں بہت اچھی لگتی ہو لیکن اس میں ہمارے لیے شر ہو، کیونکہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ کیونکہ یہ بات واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو ٹیسٹ بھی کرتا ہے، آزمائش میں بھی ڈالتا ہے، اور جس طرح سے وہ انسان رسپونڈ کرتا ہے اس آزمائش کے حوالے سے، اللہ تعالیٰ اسے اسی طریقے سے نوازتا ہے، کیونکہ اللہ یہ دیکھتا ہے کہ میرا بندہ خوشی میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ نہیں اور غم میں صبر کرتا ہے کہ نہیں، کیونکہ وہ انسان جو تقدیر پر راضی نہیں ہوتا وہ بھی ناشکری کرتا ہے، کیونکہ یہ بھی ممکن ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں کسی آزمائش سے گزار رہا ہے تو وہ آزمائش، وہ تکلیف ہمارے جنت میں جانے کا سبب بنے۔ تو اسی طرح یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ چیز جو ہم رو رو کے اللہ سے مانگ رہے ہیں لیکن وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ ہمیں وہ نہیں دے رہا، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ ہو سکتا ہے وہ چیز ہمارے جہنم میں جانے کا سبب بن رہی ہو۔ اور اللہ 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے محبت کرتا ہے، ہم سے محبت کرتا ہے، تو ایسا ممکن نہیں ہے کہ اگر ایک بچہ اپنی ماں سے رو رو کر آگ مانگے یا کوئی نقصان دہ چیز مانگے تو اس کی ماں اسے صرف اس لیے دے دے کہ وہ اپنے بچے سے محبت کرتی ہے اور اسے روتا نہیں دیکھ سکتی۔ ان باتوں پر ضرور غور کریں۔ جزاک اللہ۔